दोस्तों 1000 साल से छुपी हुई ये तस्बीह जो भी पढ़ लेगा अल्लाह पाक उसकी किस्मत को बदल के रख देगा। आज रात सोने से पहले कुरान मजीद की इस आयत को पढ़कर सो जाना। कुरान मजीद की इस आयत में दौलत बहुत ज्यादा है। ये आयत रिस्क और मालो दौलत को खींच कर लेकर आती है। जिसने भी इस आयत को पढ़ा अल्लाह पाक ने करोड़पति बना दिया। अल्लाह वालों, अगर आप लोगों के काम नामुमकिन हैं तो इंशाअल्लाह इस तस्बीह के पढ़ने के बाद आपके काम मुमकिन में बदल जाएंगे। आज जो कीमती दुआ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यकीन कीजिए इसकी इतनी फजीलत है, इसकी इतनी ताकत है। इसको पढ़ने के बाद यानी कि इस वजीफे को करने के बाद आपके तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। और ये वो वजीफा है, ये वो दुआ है जिसको करने से आपकी ज़िंदगी में हर मुश्किलात और परेशानियां दूर हो जाएंगी। आपकी ज़िंदगी में खुशियां और बहारें आ जाएंगी। आपकी नेक दिली ख्वाहिशात और हाजात पूरी हो जाएंगी। इसको हज़रत अर्तुगल गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह भी किया करते थे। अल्लाह वालों, ड्रामे वाले अर्तुगल की बात नहीं हो रही। जो असल में अर्तुगल गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह थे वो इस वजीफे को पढ़ा करते थे, जो कि एक बेहतरीन जंगजू, बेहतरीन सिपह सलार और सरदार भी थे। अल्लाह वालों, उन्होंने इस अमल को अपनी गिरह से हमेशा बांध के रखा। आज वो आयत आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ कि जब भी आप लोग इस अमल को करेंगे अल्लाह पाक आपकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमा देगा, आपके मामलात में आसानी फरमा देगा। और ये अमल हजरत आला हजरत इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी बताया था। और आप में से बहुत से लोग इस ड्रामे को भी देख चुके हैं और हजरत इब्नुल अरबी के किरदार को भी आप लोगों ने बहुत पसंद किया है। अल्लाह वालों, इस बात को बताने का मकसद सिर्फ ये था कि आप लोगों को इस वजीफे की अहमियत का अंदाजा हो जाए। अव्वल तो इस बात को ही कहना काफी था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वजीफे को, इस दुआ को किया करते थे, पढ़ा करते थे, यही बात काफी थी। लेकिन आप लोगों की ईमान की पुख्तगी के लिए कि आप लोग वजीफा और ज्यादा दिल लगाकर करें, इसलिए ये बात आप लोगों को बता रहा हूँ कि जिस शख्स ने भी इस अमल, इस वजीफे को किया, अल्लाह पाक ने उसकी तमाम की तमाम परेशानियों को दूर कर दिया। इंशाअल्लाह आप भी इस दुआ को पढ़ोगे, इस वजीफे को करोगे। इसका एक ख़ास तरीका है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप इस तरीके से करोगे तो इंशाअल्लाह आपके बिगड़े काम भी बन जाएंगे। हज़रत अर्तुगल गाजी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कोई भी जंग में शिकस्त नहीं खाई। तारीख उठाकर देख लें, इनको कामयाबियां ही मिली। इंशाअल्लाह आपको भी कामयाबियां मिलेंगी। वो खुद बताते हैं कि वो ये वजीफा किया करते थे। अगर आपको इस बात में थोड़ा सा भी शक है तो आप खुद बिलखुसूस किताब का नाम अल हकम है, इसको आप लोग मुताल्ला कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और ये किताब आप लोगों को अल हकम PDF फाइल के अंदर गूगल पर भी मिल जाएगी। इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद, इस वजीफे को करने के बाद आपको भी उनकी तरह कामयाबियां मिलेंगी। बस आपने इस अमल को तवज्जो और ध्यान से समझ लेना है, उसके बाद ही आप लोगों ने करना है। अल्लाह वालों, अगर आप लोग गौर से नहीं समझेंगे, वीडियो को स्किप कर देखेंगे, अगर कोई वीडियो में कोई ख़ास बात आपसे मिस हो गई तो फिर वजीफे का फ़ायदा नहीं होगा। अल्लाह वालों, इसमें कुछ नहीं है शक कि इस अमल को बड़ी तक़वियत हासिल है। ये अमल बड़ा पावरफुल है। ये अमल दौलत और रिस्क को खींच के लेकर आता है, परेशानियों को दूर कर देता है। अगर आपके रास्ते में पहाड़ भी रुकावट बन रहे हैं, इस अमल को पढ़ने के बाद पहाड़ भी रास्ता छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। अल्लाह वालों, अब जरा गौर से सुनिएगा, वजीफे का तरीक़ेकार बता रहा हूँ। छोटी छोटी चीजें भी आपको बताना चाहता हूँ कि इस वजीफे को किस वक्त कर सकते हैं, इस वजीफे को कैसे कर सकते हैं। तो आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग रात सोने के बाद करेंगे तो आपको ज्यादा फायदा होगा।
کیونکہ یہ خاص وظیفہ رات کا ہے، یہ خاص دعا، کیونکہ جب آپ نماز کے بعد کرو گے اس وقت آپ کا وضو بھی ہوتا ہے، آپ نے ذکر و اذکار بھی کیا ہوتا ہے۔ جب آپ ذکر و اذکار کر کے اللہ پاک کو یاد کر کے اللہ پاک کی عبادت کر کے اللہ پاک سے کچھ مانگتے ہیں اور کچھ خاص عمل کرتے ہیں، کچھ خاص وظائف کرتے ہیں تو ان کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے، زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی بھی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا چاہتے ہیں تو بہت ہی زیادہ بہتر وقت ہے۔ ویسے آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، جب بھی آپ کو وقت ملے، کوئی پابندی والی بات نہیں ہے۔ اس دعا کو، اس وظیفے کو بچہ بھی کر سکتا ہے، مرد بھی کر سکتا ہے اور عورت بھی کر سکتی ہے۔ دیکھیں، اگر آپ کا بچہ ہے وہ بھی اس دعا کو پڑھ سکتا ہے، اگر وہ پڑھائی میں ہے تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو کامیابی عطا کرے گا۔ اگر کوئی عورت کرنا چاہتی ہے، اس کو مشکلات ہیں، اس کی زندگی میں بہت سی مشکلات ہیں، وہ بھی اس وظیفے کو کرے، انشاءاللہ اس عورت کو بھی کامیابیاں ملیں گی۔ تو اس طرح کوئی مرد کرے، اس کو بھی کامیابیاں ملیں گی۔ مردوں کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں، انہوں نے ذریعہ معاش کرنا ہوتا ہے، دولت کمانی ہوتی ہے، اپنے بیوی بچوں کو پالنا ہوتا ہے۔ مرد تو لازمی کریں، المختصر یہ کہ کوئی بھی کر سکتا ہے، انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا، کامیابیاں ہی کامیابیاں ہوں گی۔ ناظرین و کرام، دولت کا اگر طوفان دیکھنا چاہتے ہو، ایسا طاقتور عمل کہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، فرشتے انسانی شکل میں صبح آ کر پیسے دے کر چلے جاتے ہیں۔ انشاءاللہ غیب سے رزق اور دولت کو حاصل کرنے والا سچا عمل رات کے وقت کا یہ ایک وظیفہ پڑھ لینا، ساری زندگی دعائیں دو گے۔ ایسا سچا عمل بتاؤں گا جو آج تک نہ مل سکا، انشاءاللہ اس وظیفے کو پڑھتے ہی وہ مل جائے گا۔ اللہ والوں، یہ وظیفہ ایسا طاقتور اور مجرب وظیفہ ہے کہ جو بندہ یا بندی اپنی پوری زندگی میں صرف ایک رات اگر یہ وظیفہ پڑھ لے، ایسی کوئی اس کی رات نہ گزرے گی کہ وہ یہ وظیفہ پڑھے بغیر رہ سکے۔ ایک رات جس نے یہ وظیفہ زندگی میں پڑھ لیا، پھر وہ اس وظیفے کو کبھی نہیں چھوڑتا، ایک عادت بن جاتی ہے اس کی یہ وظیفہ پڑھنے کی۔ اس وظیفے کے، اس عمل کے بتانے سے اور کرنے سے ناظرین آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں آ جائیں گی۔ ناظرین، قرآن پاک میں ہر چیز کا حل موجود ہے، زندگی میں سب چیزیں ملیں گی، رزق کی تنگی سے لے کر بے اولادی، قرض سے نجات، رشتوں میں بندشیں، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح ارشاد رکھا ہے کہ جو انسان اللہ تعالیٰ کی ان احکامات پر عمل کرتا ہے اور قرآن پاک کی ان صورتوں کے وظائف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو آسان بنا دیتا ہے اور اس کی زندگی سے ہر پریشانی ختم ہو جاتی ہے۔ ہمیں چاہیے، ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کریں، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا ہے اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہیں دیا، اس پر صبر و شکر کرنا چاہیے۔ جو انسان اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بجا لاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کو بے شمار اجر و ثواب عطا کرتا ہے۔ اور اس طرح جو انسان اللہ تعالیٰ کے احکامات کو جھٹلاتا ہے تو قرآن پاک میں ان کے لیے بہت سخت قسم کی وعید بیان کی گئی ہے۔ قرآن پاک میں جس طرح عقائد و اعمال، احکام، بشارتیں اور وعیدات بیان ہوئی ہیں، اس طرح کفار کی طرف سے پہنچنے والی اذیتوں پر اللہ پاک نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تسلی کے لیے سابقہ انبیاء کرام علیہم السلام کے واقعات بیان فرمائے۔ ان واقعات میں تمام مسلمانوں کے لیے عبرت اور نصیحت ہے، اور ان واقعات کو بیان کر کے کفار مکہ کو بتایا گیا ہے کہ سابقہ امتی اپنی انبیاء اور رسولوں کو جھٹلانے کی وجہ سے تباہ اور برباد کر دیے گئے، تو کفار مکہ کو بھی ڈرنا چاہیے کہ ان کی طرح انہیں بھی ہلاک نہ کر دیا جائے۔ حضرت نوح علیہ السلام دنیا میں چوتھے نبی اور کفار کی جانب بھیجے جانے والے پہلے رسول ہیں۔ آپ کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھائے جانے کے بعد بت پرستی کی وبا عام ہو گئی
कुफ्फार व ज़लालत में घिर गए। इन लोगों की हिदायत के लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को रसूल बनाकर भेजा गया। कुरान पाक में इरशाद है, तर्जुमा, और बेशक हमने नूह को इस कौम की तरफ भेजा कि इस वक़्त से पहले अपनी कौम को डरा के इन पर दर्दनाक अजाब आए। अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपनी कौम को पहले से ही डरा दें कि अगर वो ईमान ना लाए तो उन पर दुनिया और आखिरत का दर्दनाक अजाब आएगा, ताकि उनके असलन कोई उज़्र बाकी ना रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने सरकशी का मुजाहिरा करते हुए आपको झूठा करार दिया और बुत परस्ती पर कायम रहे। आप अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की, लेकिन सिर्फ 80 अफराद ही ईमान लाए। सीरतुन नबी हिस्सा सफ़ा नंबर 184 पर। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के कुफ्फार के खिलाफ दुआ की तो अल्लाह पाक ने आपको कश्ती बनाने का हुक्म दिया। आप अलैहिस्सलाम ने 2 साल में कश्ती तैयार की। जब आप अलैहिस्सलाम कश्ती में सवार हुए तो आसमान से लगातार 40 दिन तक बारिश बरसी और जमीन से भी पानी निकलने लगा। जब कौमे नूह गर्क हो गई तो जमीन पानी निगल गई। आप अलैहिस्सलाम की कश्ती 6 महीने जमीन पर घूमती रही, फिर जूदी पहाड़ पर ठहर गई। कौमे आद की हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह पाक ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ रसूल बनाकर भेजा। कुरान पाक में इरशाद है, तर्जुमा, और कौमे आद की तरफ उनके हम कौम हूद को भेजा। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह पाक पर ईमान लाने का फरमाया और अजाब इलाही से डराया। सिरातुल जिनान में है, हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह पाक की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की दावत हक सुनकर कौम के सरदार ने कहा, तुम सरासर हिमाकत का शिकार लगते हो। ये कौम बहुत ताकतवर थी। जब इन्हें अजाब इलाही से डराया गया तो उन्होंने कहा कि अगर अजाब आया तो हम अपनी ताकत से हटा सकते हैं, और कहा अगर तुम सच्चे हो तो हम पर वो अजाब ले आओ। फिर उन पर तंदो तेज आंधी की सूरत में अजाब आया। ये आंधी 7 रातें और 8 दिन तक चलती रहीं, यहाँ तक कि ये के कौमें निशाने इबरत बन गई। कुफ्र और शिर्क में डूबी हुई कौम समूद की सालेह के लिए अल्लाह पाक ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को रसूल बनाकर भेजा। तर्जुमा, कौम समूद की तरफ उनके हम कौम सालेह को भेजा। सालेह ने फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। सीरतुन नबी किताब में है, आप अलैहिस्सलाम ने कौम समूद को अल्लाह पाक की नेमतें याद दिलाकर भी समझाया कि अपने ऊपर खुदा की नेमतों की फरावानी देखो और अपना अमल देखो, लिहाजा इताअत का रास्ता इख्तियार करो। उनके मुतालबे पर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने पहाड़ से ऊँटनी पैदा करके अपना मोजज़ा भी दिखाया, लेकिन वो लोग ईमान न लाए और ऊँटनी के कोचों को काट दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इनको अजाब इलाही से भी डराया। अजाब इलाही की बात सुनकर कौम ने कहा, ए सालेह, अगर तुम वाकई रसूल हो तो वो अजाब ले आओ जिसे तुम हमें डराते हो। फिर एक गिरोह ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को शहीद करने की कोशिश की। फिर वो अजाब इलाही में गिरफ्तार हुए और वो कौम शदीद जल्जले से हलाक कर दी गई। अल्लाह पाक के वो बंदे जो अल्लाह पाक की बारगाह में सबसे ज़्यादा मकबूल और महबूब हैं, यानी अंबिया किराम अलैहिम सलातो व सलाम, इनकी मुबारक ज़ातों को लें तो इनकी ज़िंदगियों का सबसे बुनियादी मकसद ही ये था कि अल्लाह पाक के अहकामात और नेकी की दावत लोगों तक पहुँचाएँ। फिर जिन लोगों ने अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैरवी की और उनका हुक्म बजा लाए, उन्होंने दुनियावी और आखिरत में कामयाबी हासिल कर ली। मगर वो लोग जिन्होंने सरकशी
اور नाफरमानी की वो अजाब इलाही में मुब्तला हुए। अल्लाह वालों, आप ये वजीफ़ा रात को किसी भी वक्त कर सकते हैं। ईशा की नमाज के बाद कर लें या रात को सोने से पहले पढ़ लें। रात को इस वजीफे की पढ़ने की जो जगह है वो आपका घर है। आपको अपने घर में बैठकर ये अमल करना है। चाहो तो बिस्तर पर लेटकर सोते वक्त पढ़ लो। कोशिश करना रात को ये अमल जब आप लोग पढ़ने बैठो तो सोने का वक्त करीब हो, तब आप लोग ये अमल करना। और सबसे बेहतरीन इस अमल की पढ़ने का वक्त और जगह है बिस्तर पर लेट कर पढ़ लो। जितना जल्दी हो सके सो जाओ, क्योंकि अमल पढ़ने के बाद अगर फजूल कामों में लगोगे, फोन पर बातों में लगोगे या किसी भी तरह के कामों में लगोगे तो अमल के असरात ज़ाया होते रहते हैं। तो जितना अमल को पढ़ के जितना जल्दी सो जाएंगे इतना ज़्यादा बेहतर और बेहतरीन है। इतना ही जल्द आपकी ज़िंदगियों में इंशाअल्लाह दौलत आना शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, ये वजीफ़ा करने से घर में दौलत का तूफ़ान खड़ा हो जाएगा। इस अमल को रात के वक़्त जो दुखियारी बहन, जो परेशानी भाई आज तक जिसने ये अमल किया, झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं दी, आज अगर कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, बाल बाल कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है, कर्जदारों ने आखिरी वार्निंग दे दी है कि बस हमें पैसे लौटा दो, सारी की सारी जिंदगी गुजर गई वज़ाइफ पढ़ते पढ़ते, आमाल करते करते, लेकिन आज तक अगर किसी वजीफे से, अमल से आपको फायदा ना हुआ, आज रात ये वजीफा एक बार मेरे कहने पर पढ़कर देख लो। इंशाअल्लाह आपके तमाम रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे। अल्लाह वालों, पूरी की पूरी रात मौजूद है। पूरी रात में किसी भी वक्त आप लोग इस अमल को कर सकते हैं। वजीफे का वक्त जो शुरू होता है पढ़ने का इशा के बाद से लेकर सुबह फजर से पहले पहले कर लें। नमाज तहज्जुद के वक्त भी आप लोग इस अमल को पढ़ सकते हैं। इशा की नमाज जब आप लोग पढ़ लें उसके बाद किसी भी वक्त पूरी रात में अपने घर में जब बैठे हो तो आप अपने घर में इस अमल के लिए 15-20 सेकंड का वक्त निकाल कर किसी भी जगह पर बैठ जाना चाहें। घर में किसी ऐसी जगह पर बैठें जहां पर आप लोगों को सुकून और इत्मीनान से बैठ सकें। कोशिश करना कोई ऐसी जगह हो जहां पर आप लोगों को कोई तंग ना करे, बस इस चीज़ का ख्याल रखना। नाज़रीन, वीडियो में पहली बार ये अमल बता रहा हूँ। रात का ये अमल आपने कोई ऐसी वीडियो नहीं जिसमें मैंने आपको ये अमल बताया हो। ये ऐसा सच्चा अमल है कि पढ़ते ही बड़े सी बड़ी परेशानियां, बड़े से बड़ी मुसीबतें, दुनिया जहान की दौलत अगर आप लोग चाहते हैं इंशाअल्लाह मिल जाएगी। अल्लाह वालों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अल्लाह वालों, आज रात की दुआ में, छोटी सी दुआ में ज़रूर शामिल होइएगा। ए मेरे मालिको मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता। मेरे मौला, आज जो भी तेरे आगे हाथ फैलाकर अपनी फरियाद कर रहा है, मौला सबकी फरियाद को तू सुनने वाला है। तू पत्थर में कीड़े को भी पालने पर कुदरत रखता है, समंदर की गहराई में मछलियों को रिस्क पहुंचाता है, और समंदर में न जाने कितनी मखलूकात हैं जिनको रोज तू ही पाल रहा है। मेरे मौला, आज हम सब की दिल की तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमा दे। मेरे मौला, आज जो बंदा भी जिस हाजत को लेकर बैठा है, मेरे मौला सब की हाजात को पूरा फरमा दे। मेरे मौला, आज हर बंदे की झोली को भर दे, हम सब के तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। मेरे मौला, जो बे औलाद है साहिब औलाद बना दे। जो मेरी बहनें माएँ अभी तक परेशान हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब बना दे। मेरे मौला, जिन मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत पैदा फरमा दे। मेरे मौला, आजकल तलाकों का रेशो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। मेरे मौला, तलाक जैसी लानत से हम तमाम मुसलमानों को महफूज फरमा। हमारी जितनी भी बहनें हैं उन सब के अखलाक को पुरनूर फरमा दे, क्योंकि जो तलाक की सबसे बड़ी वजह है वो ज़बान का कड़वा होना ही है। आज हर बंदा ज़बान का कड़वा ही है, हर बंदा बर्दाश्त करने को तैयार नहीं, कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं। अगर नबी पाक की सीरत थोड़ी सी पढ़ लें तो पता चल जाएगा
کہ اللہ پاک نے مرد کا رتبہ رکھا کیا ہے اور مرد کو کتنی صبر کی تلقین ہے۔ اللہ والو ہم سب کو ہمیشہ صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ اللہ والو اب آپ لوگوں نے یا تو باوضو مصلی پر بیٹھ جائیں یا باوضو آپ لوگ بستر پہ بیٹھ جائیں یا لیٹ جائیں، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ ایک بار آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا پھر نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اپنے آنکھوں کو بند کر لیں اور آنکھوں کو بند کرنے کے بعد تصور میں یوں سوچیں کہ دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم۔ آپ لوگ یا تو روضہ رسول پر بیٹھ کر اس عمل کو پڑھ رہے ہیں یا پھر آپ لوگ اللہ پاک کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں اور اس وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ کوشش کریں کہ یوں محسوس کریں کہ گویا آپ اللہ پاک کو دیکھ رہے ہیں، یا پھر کم سے کم اتنا تو محسوس کر ہی سکتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ والوں جب آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں اور اپنے خاص مقصد خاص حاجت کی نیت بھی کر لیں تو خاص حاجت کی نیت کرنے کے بعد فوری طور پر آپ لوگوں نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ جب آپ لوگ پڑھ لیں فوری طور پر اس کے اندر آپ کو پہلا وظیفہ شامل کر دینا ہے اور ایک چیز اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ پورا کا پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر یا بستر پر لیٹ کر پڑھا جائے گا۔ بیٹھتے ساتھ ہی آپ لوگوں نے قرآن پاک کی یہ مجرب ترین آیات اللہ الصمد آپ لوگوں نے پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اللہ الصمد ایک بار ہو گیا، اللہ الصمد دو بار ہو گیا، اللہ الصمد تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے اللہ الصمد کو چاہو تو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لو یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف آپ لوگوں نے 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ یہ وظیفہ آپ لوگ پڑھ لیں، یہ آپ لوگوں سے صرف 15-20 سیکنڈ کا عمل ہے۔ اس زندگی میں انشاءاللہ العزیز آپ کو بڑی دولت ملے گی اور ساری زندگی کسی کے آگے آپ کو ہاتھ پھیلانا نہیں پڑے گا۔ اس وظیفے کے بعد تو پھر مجھے بتانا، ایسا آپ لوگوں کو غیب سے رزق ملے گا کہ آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ اللہ والوں جب اللہ الصمد کو، اللہ پاک کی ذات جو صمدیت ہے، جب آپ لوگ اللہ پاک کو اللہ پاک کے اس نام الصمد سے پکاریں گے، اللہ پاک کی ذات آپ پر مہربان ہو جائے گی۔ جب آپ لوگ اللہ الصمد پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر فوری طور پر دوسرا وظیفہ جو خاص عمل ہے، آج کا بہترین عمل ہے، یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ اللہ والو دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا ربنا کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا ربنا ایسا مجرب عمل ہے کہ اے میرے رب، جب آپ لوگ اللہ پاک کو اس طرح سے پکاریں گے، پہلے آپ لوگوں نے اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، یہ آپ نے پڑھا، پھر آپ نے پڑھا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ جب آپ لوگوں نے پڑھا، یقین کریں اللہ پاک کی ذات آپ سے زیادہ راضی ہو جائے گی۔ یا ربنا کو صرف اور صرف 70 بار پڑھ لیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے۔ سورۃ الاخلاص اور اس دعا کو پڑھنا ہے جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ سورۃ الاخلاص میں اللہ کی وحدانیت بیان کی گئی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے۔ اس سورت کی بہت سی فضیلتیں ہیں۔ قرآن پاک اور احادیث کا نچوڑ اگر نکالا جائے، پورے دین اسلام کا نچوڑ نکالا جائے، تو میں کہتا ہوں یہ سورت بچے گی نہیں، کیونکہ اس میں اللہ پاک کا تعارف ہے، اللہ پاک کی اس میں بڑائی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہے جو سب کو نوازتے ہیں، سب کی مشکلات کو دور کرتے ہیں۔ آپ نے صرف اور صرف 100 بار سورت کو پڑھنا ہے، صرف 100 مرتبہ آپ لوگوں نے سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یہ عمل آج کا بہت ہی مشکل کشا
اور ایسا عمل ہے کہ جس بندے نے بھی اس عمل کو پڑھ لیا اللہ پاک نے اس کی زندگیوں میں آسانیاں لے آیا، اللہ پاک اس کی مال و دولت میں خوب برکت لے کر آئے گا، اتنی برکت لے کر آئے گا کہ آپ لوگ گن گن کر تھک جائیں گے۔ دونوں ہاتھوں سے اگر آپ لوگ لٹانا شروع بھی کریں تب بھی آپ پر دولت آپ سے ختم نہیں ہوگی۔ اللہ والوں، آپ لوگوں نے اب کون سے عمل کو کرنا ہے، کون سے وظیفے کو پڑھنا ہے، وہ کون سی دعا ہے، وہ کون سے کلمات ہیں جو آپ لوگ چوتھے نمبر پر پڑھیں گے۔ جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو شروعات میں بتایا کہ یہ حضرت ارطغرل غازی کا بھی کیا ہوا عمل ہے۔ یہ دعائے کلمات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ ایک بار ہو گیا۔ اللہ والوں، اس دعا کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اس دعا کو آپ لوگ پڑھیں گے۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اللہ بہت بڑا ہے، گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ ہی کی طرف سے ہے جو عالیشان اور عظمت والا ہے۔ اللہ والوں، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کی صرف ایک تسبیح پڑھنی ہے رات سونے سے پہلے، اس کے بعد دوبارہ درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ آپ کا عمل، آپ کا وظیفہ مکمل ہوا۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر جو دعا کریں گے اللہ پاک ہر دعا کو قبول و منظور فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں وظیفہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، دوسروں کے لیے آسانی فرمائیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانی فرمائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے کوئی 2 نام ضرور کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔